अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ब्या खैर है? तबीयत से ठीक है। पहले चक्कर चलता पिया हक खतीब ते अपने इकरार दा, होर सही नवा पंगा पै गया। देखो वीडियो को देखो। अब क्या है? ये बंद करे क्या? क्यों बंद करे कैमरे? आपने किस काम के लिए हमें बुलाया है? बुलाया है ना, आपकी इज्जत करेंगे, आपको रिस्पेक्ट नहीं, देंगे। इज्जत ये आप इज्जत कर रहे हैं हमारी। दम अब भाई आप दम के लिए बुलाया, आप दम करें। ये इंटरव्यू मेरी बात सुने ना, ये लोग अवाम की डिमांड है। हमने घर बुलाया है दम के लिए और हमारे सवाल जवाब चिट्ठा जी, आप पीर बने हुए हैं ना, हमारे कुछ सवाल है जवाब दे दें, इजी है, इसमें क्या हर्ज है? आपने हमें दम के लिए बुलाया। दम के लिए जरूर बुलाया। हम आपका जो हदिया होगा वो देंगे। हदिये को छोड़ो, जो आप हदिया होगा, हदिया दे आपकी सकते इज्जत हैं। की है, नहीं, आप हदिया दे देंगे। सकते हैं। नहीं, जितना हो सकेगा दे सकेंगे। नहीं, हदिये आप मांगे, आप मांगे दे आपने सकते हमें हैं। बुलाया है घर दम यार के मेरी लिए। बात सुने एक मिनट, दम उससे के वाली लिए बात बुलाया है, नहीं। दम करेंगे। मेरे भाई मैं खाली हमें घर बुला के जलील कर रहे हैं। ये देखिए, आप आप पीर घर बने, मेहमानों को बुला के उनके साथ मेरी ये बात सलूक सुने, करते हैं। मेरी बात सुने, आप पीर बने हुए हैं नहीं बने। पीर बने हुए नहीं है। मेरे तो आप- सवाल आते अब जवाब दे दे, इसमें हद कौन सी है? यार एक मिनट, हमें घर बुलाया गया है कि भाई हमारा मरीज मर रहा है। 3 दिन हो गए ये आदमी मुझे फोन कर मेरी रहा बात है। सुने, मेरी बात सुने। 3 दिन से ये आदमी मुझे फोन कर रहा है कि हमारे घर मरीज है। ठीक है, मरीज है। मैंने अच्छा, मेरी बात सुने, मेरी वो बात ठीक है, बात सुने मेरी सारी बात मैंने ठीक कोई आपसे डिमांड की नहीं, डिमांड 3 दिन मुझे फोन करता रहा कि हमारे घर में मरीज है, आप हमारे घर आ जाएं, पीर साहब से दम करवा दें। अब घर आ गए तो कह रहा है जी सवाल जवाब करने। ये अच्छा, कौन मेरी सा बात तरीका है सुने। आपका? आपने बात किया ना, मैं हजरत, खामोश ये रहा हूँ। कौन सा तरीका है आपने आपका? बात किया ना, आपने बात किया, मैं खामोश रहा हूँ। अच्छा मेरी बात सुनो, ये कुछ लोग ये उसका तरीका हमारे मेहमान हमें घर बुलाया है कि हमारे घर मरीज है। नहीं, वो 3 ठीक दिन है, वो फोन ठीक किया है। मैंने बोला है आपका फोन तरीका पे ठीक नहीं। नहीं, मेरी मैंने बात फोन पर भी मैंने बोला है कि भाई हम ना आप मरीज का नाम बताएं, उसकी फोटो सेंड कर दे, हम यही दुआ कर देते, अल्लाह शिफा देगा। इनसे कोई आपसे पैसों की डिमांड की नहीं की है। बिल्कुल बात तो सुने, आपकी जो हम डिमांड अपनी होगी जेब पूरी से कर देंगे। तेल खर्चा किराया पेट्रोल लगा के हम इनके घर आपकी पहुंचे। जो डिमांड आगे होगी आपको हजरत साहब पैसे ने- देंगे मेरे भाई, आपको भाई पैसे हमें देंगे। पैसे नहीं चाहिए। हजरत साहब ने आगे चिट्ठा निकाल लिया है, सवालों के जवाब दे मेरी दो। बात सुने। ये कोई तरीका नहीं है यार आपका। मेरी बात सुनो, ये अवाम के इलाके की डिमांड है, आप इसमें क्या हर्ज है? आप जवाब दे आप इसमें मुझे क्या हर्ज फोन है? पे बता देखिए दें। मैं सहाफी भी हूँ, ये देखिए मैं सहाफी भी हूँ, मैं सहाफी भी हूँ। सहाफी है तो आप हमें बुला आप हमारे मेहमान हैं। नहीं, ये काम आप नहीं हमारे होगा। मेहमान हैं, मेरी बात सुने, आप हमारे मेहमान हैं। ये काम नहीं होगा भाई। इसमें क्या हर्ज है यार? सवाल आपके जवाब दे दे। ये बच्चा चंद सवाल है, चंद सवाल है, जवाब दे दे। चंद सवाल है, चंद सवाल है, चंद सवाल, आप जवाब दे दे, बस इसमें क्या हर्ज है? के जवाब हम पर पाबंद है आपसे। अच्छा चलो आप हमारी सुने यार, एक मिनट। आपने कहा था, उसको चैलेंज किया था इंजीनियर जो है ना मोहम्मद अली मिर्जा को, जेल में उसको कहा था कि मैं उससे यार मेरी बात सुने, आप उससे ये मना वीडियो कैसे- वीडियो आप बन रही है, मैं वीडियो आप जेल को चैलेंज कर रहे हो, मेरे सवालों का जवाब क्यों नहीं देते हैं? वजह क्या है? आप जेल में लेके आओ, आप उसके इलाके बाद वाले लेके आओ, हम इलाके वाले को जवाब नहीं देंगे, जेल का सामना कैसे करेंगे? हम करेंगे। अच्छा मेरे सवालों का जवाब दे। सुनो मेरी गल सुनो, जेल भी तो सदो और तुम्हें लभना ओही देसी मंजी वो पूरी जेल ठोकनी में तक है। जदू आएगा बात तो सुनो, मेरे सवालों का जवाब दे। हम आपके सवालों का जवाब नहीं दे रहे, इसलिए आप ये ना समझें कि आपके पाबंद नहीं है। आप हमें यार ये ना पाबंद समझें नहीं है कि- ना, हम आपके पाबंद नहीं। पाबंद बिल्कुल नहीं है। आपने किस मेरा काम के राइट लिए बनता है, मेरा राइट बनता है आपसे सवाल करना। यार मेरा राइट आवाम बनता एतराज है। करती है। सवाल करने आप ठीक हो ना, आप ठीक हो, आप अगर आप हक पे हैं तो आप जवाब दे दे, इसमें बस क्या आप दे दे यार, क्या हो जाएगा चार यार? पांच मेरी सवाल बात है, सुने, मेरी बात चार सुने। पांच सवाल है। अगर आपने सवाल करने थे तो मेरे पास आ जाते। आपने झूठ क्यों बोला है कि हमारा मरीज वो है? ठीक है, आप ऐसे नहीं मिलते, टाइम क्यों? नहीं देते, आप झूठ मसरूफ बोल लोग कर हो, आप सवाल करो, ये आप सवाल है। मसरूफ हो, टाइम नहीं देते आप लोगों को, मिलते नहीं हो, कभी आप सखर हो, कभी बक्कर हो, कभी मुझे कराची हो, फोन कभी किया, लाहौर हो। मुझे फोन किया है कि हमारा मरीज मर रहा वो है। ठीक है। हमारे मरीज ने बोला है कि ध्यान बेटा आ जाए, वो उसको देख के ठीक हो जाएंगे। ठीक देखिए, है, आपका 3 दिन हो गए मुझे फोन कर रहे हैं। अब जब घर पहुंचे हैं, आप आए हैं ना, हजरत साहब आपकी ने- इज्जत की है, आप आए हैं, आपकी इज्जत की है, रिस्पेक्ट करते ये हैं, आपसे इज्जत है। एहतराम ये करते हैं। इज्जत की है अभी हमारी। ये मेरे इज्जत है। 5-6 सवाल है, उसका ये जवाब इज्जत दे। है। कैमरे लगा के कैमरे ऑन करवा के आप सवाल मेरी बात- ये पूछेंगे, आप इज्जत कर रहे हैं आप। कैमरा ये बंद इज्जत है, करें। ये इज्जत मैं है। 1-5 आप करूंगा। यार आप 1-5 जरूर करो, ये मेरा राइट बनता है। ये- आप रोड पे चले जाओ, आपकी आप थाने चले आवाम के यार जाओ, इतराज़ात ये मेरा हैं, राइट आवाम बनता है, मैं आपसे पूछ सकता हूँ। कुछ सवाल राइट टू इंफॉर्मेशन, ये मेरा हक है, मैं आपसे पूछ सकता हूँ। भाई हम आपसे लड़ाई नहीं कर रहे, अवाम की कुछ प्यार सवाल मोहब्बत हैं। से- अवाम कुछ गलत फहमियों का शिकार है, हम उसके बारे में जानना चाहते हैं। बाकी आप हमारे मेहमान हैं, हमने आपकी रिस्पेक्ट की है। ये सवाल जो लिखे हुए हैं ना, ये आपने क्या- ये सवाल जो लिखे हुए हैं, ये अवाम, ये पब्लिक की डिमांड है। मैं
کیمرے کے سامنے کہتا ہوں یہ جو سوال ہے یہ پبلک ڈیمانڈ ہے. ایک منٹ بھائی ابو بکر بھائی, یہ 5-6 سوال جو ہیں یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے, یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے. میں یقین سے کہہ رہا ہوں یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے, پوری کر دیں. ہم پبلک کے پابند نہیں ہیں, ہم نہیں دیتے جواب, ہمیں نہیں آتے سوالوں کے جواب. آپ ہیں میری بات سنیے, آپ کا طریقہ ہے آپ یہاں دم پہ کرتے ہیں نا. آپ وہ کر دم یار دم میں 2-3-4 سوال پوچھتا ہوں, اس میں حد کون سی ہے کاظم بھائی؟ پوچھ لیں گے 3-4 سوال, بس کیا ہو جائے گا, بس مان لیں آپ بھی, آپ ضد نہ کریں. 3-4 سوال ہیں. 3-4 سوال ہیں, آپ جواب دے دیں. نہیں آپ بس آپ مان یہ لیں. ہمیں گھر بلا کے بلیک میل, بھائی بس اچھا آپ گھر بلا یار کے اس میں بلیک میلنگ والی کوئی بات نہیں. آپ بھی دے دیں جواب دے دیں. ہمیں گھر بلا کے بلیک میل کیا جا نہیں, رہا اس ہے. میں حرج والی کون سی بات ہے آپ مجھے بتائیں. یار اپنے آپ کو پیر کہتے ہیں نا, پتہ چل جائے گا یار. آپ ہمارے مہمان آپ نے ہیں, تو کہا آپ تھا کی فون عزت کر کے کرتے ہیں, سوال آپ کی کرنے رسپیکٹ والے کرتے میری ہیں. بات سنیں, آپ نے فون پہ مجھے بالکل کہا تھا, ہمارا بالکل کہا مریض تھا, ہے. آپ ٹائم نہیں دیتے یار آپ ملتے ٹھنڈے نہیں, ہو جائیں, کے آپ پاس ٹھنڈے ٹائم ہو بھی جائیں. نہیں ہوتا, پتہ نہیں کتنی چکر لگا کے واپسی آ کے آپ کے دے رہے. یہ آپ کا طریقہ ہے, یہ یہ طریقہ نہیں ہے, یہ طریقہ نہیں ہے. میرے ذہن کو صاف کر دیں. آپ یہ علاقے کی عوام کے لیے پبلک کی, یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے. سوال کے جواب دینا چاہیے. یہ پوچھیں اپنے, یہ جو پبلک کھڑی ہے کیا یہ سوال کے جواب دے دیں؟ ہاں دیں. ہاں جی, ہاں جی. چھوڑو ایک منٹ, یہ بزرگ بارش ہے اور یہ اس کی سفید ریش ہے. آپ بتا دیں یہ سوال کے جواب دینے چاہیے یا نہیں دینے چاہیے؟ جی بس اب مان جائے آپ بھائی. بزرگوں سفید بالوں سے تو اللہ پاک کو ہی آتا ہے. نا, ان سے طریقہ ہوتا ہے. دل آزاری ہوتی ہے, کچھ ایسے سوال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور سوال جو آپ پوچھنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. وہ ٹھیک ہے, ہمارا طریقہ ٹھیک ہے, لیکن ہمارے ذہن کو صاف کریں. بس سوال آپ دے دیں. یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے, یہ عوام کی ڈیمانڈ ہے, اس کو صاف کر دیں. آپ کا فائدہ ہے, ہمارا بھی. بھائی میری بات سنیں, ہم آپ کے سوالوں کا جواب نہیں دے رہے تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہمیں علم نہیں ہے یا مجھے سوال یہ تو بھی پتہ چل جائے گا. بات سنیں, اور باقی بات رہی مرزا جیلوی کی جس کی آپ کر رہے ہیں, ہم تو اس کو ڈھونڈتے ہیں, بلاؤ اس کو. وہ تو جیلوی تو جب آئے گا پہلے اس کے جواب تو دے دیں, جیلوی کے پاس بعد میں جانا. گھر بلا کے ہمارے ساتھ یہ لوگ یہ سلوک کر رہے ہیں. زیادتی نہیں کرتے ہم. آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں, آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں, بار بار کہہ رہے ہیں قابل احترام ہے, لیکن ہمارے ذہن کو صاف کر دیں. یہ عوام کی ڈیمانڈ ہے. آپ کے سامنے جو کھڑے ہیں یہ انہوں نے کیا کہا ہے, کیا جواب دیا ہے, آپ دے دیں جواب. یہ چلو میں اکیلا ہوں, یہ سفید داڑھی والے یہ حضرات ہیں, یہ سارے کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر یہ کہہ رہے ہیں جواب دے دو پھر دے دیں. نہیں, آپ بتاؤ کہ گھر کسی کو بلا کے ایسے ذلیل کرنا یہ ٹھیک ہے؟ یہ اچھی بات تو نہیں ہے, لیکن اگر جائز سوال ہے تو آپ جواب دیں, اس میں حرج تو نہیں ہے. بس مسئلہ تو اب نہیں تو ہے. بات ختم ہو گئی ہے, آپ خود میں خود بات کو بڑھا رہے ہو. چلیں جواب دیں. اچھا پوچھے سوال. ٹھیک ہے, آپ بہتر کریں نا. بالکل ٹھیک ہے. میرا پہلا سوال ہے کہ آپ کو کس نے پیر بنایا؟ میں پیر نہیں ہے. بڑا پیر بنتے ہیں آپ ہر وقت. بھائی میں پیر, آپ نہ بولیں, جس کے ساتھ میری بات ہے مجھے اس کے چپ بیٹھے, ٹھیک ہے نا. چلو یہ میرا مہمان ہے, میرا مہمان ہے, میرا مہمان ہے, کوئی ان کی مسئلہ گفتگو پر آپ کو شک ہے, ٹھیک ہے یار, ان کی گفتگو پر آپ کو شک ہے. چلیں. اچھا میرا پہلا سوال ہے کہ آپ کو, میں ریپیٹ کر رہا ہوں, کہ آپ کو کس نے پیر بنایا ہے؟ بھائی میں پیر نہیں ہوں. میری جو سب سے پہلی ویڈیو تھی 5 سال پہلے, میں نے اس میں بھی کہا تھا کہ میں پیر نہیں. اگلی بات کریں. یہ پیر, اچھا تو ٹھیک ہے, جو پیری مریدی کیا ہے, یہ کہاں سے چل گئی؟ پیری مریدی, میری بات سنیں, یہ اصل لفظ ہے بیعت, اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں پیری مریدی, اور یہ بیعت کا سلسلہ میرے نبی سے شروع ہے, اور اس کا ذکر قرآن میں ہے. اللہ پاک نے قرآن مجید میں سورۃ الفتح میں فرمایا, ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ, فرمایا بے شک ہے میرے حبیب وہ لوگ جو آپ سے بیعت کر رہے ہیں, حقیقت میں یہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. تو پیری مریدی اصل لفظ ہے بیعت, اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں پیری مریدی, اور اس کا ذکر قرآن میں موجود ہے. اور پیارے آقا کریم بھی بیعت لیتے تھے کئی موقعوں پر, مختلف چیزوں میں, کہ دنیا اختیار نہیں کریں گے, یا پھر کسی جنگ کے موقع پر. لوگ آتے ہیں, آپ نے بلایا تو لوگ آتے ہیں, آپ نے بلایا, آپ نے بلایا تو ہم آئے ہیں, ٹھیک ہے نا. دم کرنے آتے لوگ آتے ہیں بھائی, لوگ آتے ہیں ہمارے پاس دم کروانے. اچھا یہ عورتیں, عورت کا معنی کیا ہے؟ عورت کا میں نہیں, آپ جو پوچھ رہے ہیں کیا پوچھنا ہے عورت کا میں نہیں. لفظ عورت ہے, اس کا کیا پردے کی معنی چیز ہے؟ ہے. پردہ ہے نا. پھر جب آپ کے پاس عورتیں آتی تو آپ منع کیوں نہیں کرتے؟ ہاں یہ والا سوال ہے. میری بات سنیں, جو عورتیں میرے پاس آتی ہیں وہ آتی ہیں علاج کی نیت سے, اور علاج کی نیت سے عورت کا ڈاکٹر کے پاس جانا بھی جائز ہے. جو عورت میرے پاس آتی ہے وہ علاج کی نیت سے آتی ہے, اور وہ اکیلی نہیں آتی.
ਇਹ ਸਿੰਘ ਸਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਦੇਖੋ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਪੰਗਾ ਹੈ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਪੰਗਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮਾफ़ करे नवे तो नवा पंगा ऐसी अल्लाह माफ़ करे तो मेहरबानी करते चैनल को सब्सक्राइबर कर दे लाइक कर दे।